अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिपब्लिक पॉलिसी की जानिब से ताहिर मकसूद चीना और मेरे साथ हैं मलिक अब्दुल लतीफ़ साहब। पंजाब का जो पूरे हल 141 सीटों का, नेशनल असम्बली की 141 सीटों का एक सर्वे रिपब्लिक पॉलिसी ने करवाया था, जो आपकी खिदमत में मुख्तलिफ प्रोग्रामों की शक्ल में पेश किए गए। आज जो है इस दौरान जो लीडर हैं, बड़े लीडर जो हैं इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के मुख्तलिफ पार्टियों के, उनके बारे में भी मुख्तलिफ सवालात किए गए ताकि उन लीडरों की पॉपुलरिटी को जाना जा सके। तो मैं उसके बारे में पूछता हूँ मलिक अब्दुल लतीफ़ साहब से कि आपने जो सर्वे किया है तो उसमें पंजाब का जो मकबूल तरीन लीडर था वो कौन आया सामने? जी शुक्रिया जो साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जिस तरह जो साहब आपने बताया कि रिपब्लिक पॉलिसी ने ये कौमी असम्बली की हल्का जात का सर्वे करवाया, तो उसके जो हमने डिस्ट्रिक्ट वाइज सारे प्रोग्राम पूरा पंजाब जो है वो हम नाज़रीन तक कन्वे कर चुके हैं। प्रोग्रामों की सूरत में हमने राय ली कि आप आने वाले इलेक्शन में किस सियासी जमात को वोट देंगे, और फिर एक राय ली गई कि पंजाब का पॉपुलर लीडर कौन सा है। तो उसमें जो हमें सबसे ज़्यादा पॉपुलैरिटी जो 60 से 70% तक है वो इमरान खान, क्योंकि इमरान खान को हमारे पंजाब की जो आवाम है, वो खा नौजवान हो, खा मिडल एज हो, खा ओल्ड एज हो, मजदूर हो, जिस भी तबके का हो, तो वो इमरान खान को 3 हवालों से देखते हैं। एक क्रिकेट के तौर पे, क्रिकेटर के तौर पे, चूँकि क्रिकेट जो है वो हमारा पंजाब में एक मकबूल खेल है, और चूँकि उन्होंने एक अपनी कप्तानी में फतूहात भी हासिल की और वर्ल्ड कप भी जीता, तो एक उस लिहाज से उनकी पॉपुलैरिटी है। दूसरे नंबर पे कि उनके जो फलाही काम है कि जिसमें शौकत खानम हॉस्पिटल है, नमल यूनिवर्सिटी है, तो दूसरा उस हवाले से लोगों में उनकी एक पहचान है। और तीसरा रोल जो है उनका एज अ पॉलिटिशियन, कि जब उन्होंने पॉलिटिक्स ज्वाइन की और अपनी जमात बनाई, तो उस हवाले से हाँ, यहाँ पे ये आप पिछले प्रोग्रामों में या उसमें आप सवाल करेंगे मुझसे कि जी पीटीआई की पॉपुलैरिटी तो 60% और इमरान खान की, तो इमरान खान की एज अ पर्सनैलिटी जो है वो आपको 60 से 70% तक, शहरों में देहातों में अगर सबको अगर मिलाएंगे तो वो 60 से 70% तक आपको इमरान खान की पॉपुलैरिटी वो पंजाब में। तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि कुछ लोग ऐसे हैं जो इमरान खान को तो पसंद करेंगे लेकिन पीटीआई को तो वो पसंद नहीं करेंगे, इसलिए ये नहीं, मैं नाज़रीन को वादे कर दूं कि इमरान खान को तो वो पसंद करते ही करते हैं। अब डिपेंड करता है कि उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी में अगर कोई ऐसा कैंडिडेट आ जाता है, कोई ऐसा उम्मीदवार आ जाता है जिसको वो मकामी तौर पे पसंद नहीं करते, तो उस सूरत में वो शायद उसको वोट ना दें, लेकिन इमरान खान के साथ जो उनके लगाव है वो उससे पीछे नहीं हटते, उस वाबस्तगी से वो कायम दायम है। देखिए, एक और पाकिस्तान की बड़ा नाम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग के वो सरबराह हैं, बल्कि उनके नाम से पार्टी है। वो मुल्क से बाहर थे और अब मुल्क में आ गए, और कहीं आम तासर है कि नून लीग का वोटर जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के पीछे है, लेकिन मियां साहब को वो पॉपुलरिटी नहीं मिल सकी जिसकी तवक्को की जा रही थी। आप क्या समझते हैं, इसकी क्या वजह हो सकती है? जी दुरुस्त फरमाया जो साहब कि जब हमने लोगों से पॉपुलर लीडर के तौर पे राय ली, तो बाद उसमें शहबाज शरीफ या मरियम नवाज, तो उनको एक फैमिली का हिस्सा समझ के तो हमने पॉपुलैरिटी जो उनकी राय ली, तो वो मियां नवाज शरीफ के साथ ही वो अटैच है, और उसकी पॉपुलैरिटी जो है 20 से 25%। और उसकी मेन वजह जो लोगों ने, कि जिस तरह आपने फरमाया कि जी वो 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर रहे और यहाँ पे वापस भी आए और आके कोशिश की सारा, तो जो लोगों की राय थी कि उसमें ये कि इन्होंने जो अपना
بیانیہ تھا وہ اس سے ہٹ گئے. یعنی انہوں نے جب بیان جاری کیا، بیانیہ دیا تھا کہ ووٹ کو عزت دو، تو اب وہ ووٹ کو عزت دو کے بیانیے سے جب پیچھے ہٹے ہیں تو پھر لوگوں میں ان کی پاپولیرٹی جو ہے وہ کم ہوئی. اور پھر بے شک نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب، مریم نواز، یا یہ کہ جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ پنجاب میں پی ایم ایل این کی ہی گورنمنٹ تھی اور فیڈرل میں بھی شہباز شریف پرائم منسٹر تھے، تو اس 16-17 ماہ میں جو لوگوں کا حال ہوا مہنگائی کے ہاتھوں، جتنی بجلی مہنگی ہوئی، جتنی گیس مہنگی ہوئی، پیٹرولیم پروڈکٹس مہنگی ہوئی، یہاں تک کہ یہاں پہ آپ جانتے ہیں کہ پنجاب میں کافی بہت ساری انڈسٹری ہے، تو آپ گراؤنڈ پہ جا کے چیک کریں کہ کتنے % انڈسٹری چل رہی ہے، موسٹلی فیکٹریاں بند پڑی ہیں. تو پھر اس چیز سے لوگوں نے اپنی وابستگی، جب ان سے رائے لی گئی تو انہوں نے کھلم کھلا اظہار کیا. ملک صاحب اب پٹرول کافی سستا ہو گیا ہے، آپ بھی اپنے خیالات کو بدل لیں. لیکن یہ مجھے ذرا بتائیے کہ یہ آصف زرداری صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی کا اپنا نام اس ملک پہ حکومت کی، تو وہ ان کی پاپولیرٹی کیوں نیچے سے نیچے جا رہی ہے؟ یہ تو بڑا ایسا سوال کیا ہے کہ میں اب اس کا کیا جواب دوں. ظاہر ہے وہ اپنی پرفارمنس، اپنی کارکردگی کی بنیاد پر وہ نیچے چلے گئے ہیں. اب پاپولیرٹی میں جب پوچھا گیا لوگوں سے تو تیسرے نمبر پہ تو انہوں نے سعد رضوی جو ٹی ایل پی کا ہے اس کو آتے ہیں، اور پیپلز پارٹی جو ہے آصف زرداری اور بلاول بھٹو وہ چوتھے نمبر پہ، ان سے بھی نیچے چلے گئے، ان سے بھی نیچے ہیں. پنجاب کی بات کر رہے ہیں. ظاہر ہے ناظرین اکرام، یہاں پہ ایک جو ہے ایک فیکٹر ہے جو مذہب کا، یا سمجھ لیں کہ ایک خاص سیکٹ کا. تو ابھی وہ سعد رضوی صاحب ایک لیڈ کر رہے ہیں اس کو، تو وہ ہے. ملک صاحب یہ مجھے بتائیے کہ یہ جو پیپل پارٹی کے لیڈران ہیں، کیا ایسی یہ وجہ ہو سکتی ہے کہ یہ چونکہ ایک وراثت کے طور پہ پارٹی ان کو ملی ہے، ظاہر بھٹو خاندان سے ٹرانسفر ہو کے زرداری کی طرف آئی، اگرچہ بلاول صاحب نے نام چینج کر کے انہوں نے سعد بھٹو رکھ لیا ہے، تو کیا یہ وجہ ہو سکتی ہے؟ ہاں، آپ درست کہہ رہے ہیں. میں آپ کے اس سوال پہ آنے سے پہلے میں جو پچھلا سوال ہے اس میں وضاحت کر دوں کہ آپ نے کہا ہے کہ جی پیٹرول اب تو 12 روپے سستا ہوا ہے، تو ابھی بھی 14 روپے ہے، 14 روپے بھی ہو تو ابھی بھی 262 پلس پہ مل رہا ہے. تو لوگ کمپیئر کرتے ہیں 149 کے ساتھ کہ 149 اور 262 کا اگر موازنہ کریں تو ابھی بھی اس سے 112-13 روپے زائد ہے. اب آپ کے دوسرے سوال پہ آتے ہیں کہ ہاں یہ بات درست ہے کہ جب ہم عمران خان کو ڈسکس کرتے ہیں تو انہوں نے پالیٹکس میں خود ابتدا کی اور اپنی جگہ بنائی. اس کے بعد جب ہم میاں نواز شریف صاحب کو ڈسکس کرتے ہیں تو انہوں نے بھی پالیٹکس میں خود آئے اور انہوں نے اپنی جگہ بنائی. جب اب پیپلز پارٹی کو آصف زرداری صاحب کو یا بلاول بھٹو صاحب کو ڈسکس کرتے ہیں تو ان کو سیاست اور پارٹی وراثت میں ملی ہے، ان کا اپنا کنٹریبیوشن نہیں ہے. یہ پارٹی پیپلز پارٹی تو ذوالفقار علی بھٹو مرحوم نے بنائی، پھر اس پہ بہت زیادہ محنت محترمہ بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ نے کی. ان دونوں کو، آصف زرداری صاحب کو یا بلاول بھٹو صاحب کی کنٹریبیوشن نہیں ہے، ان کو تو وراثت میں ملی ہوئی ہے. تو یہی بات ہم محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ ان کے والد صاحب جو تھے انہوں نے زیادہ محنت کی، ان کا اس لیے بڑا نام ہے اور یہ وراثت کلیم کرنا چاہ رہے ہیں، تو شاید اس لیے اتنی پاپولر لیڈر یہ نہیں ہے. ہاں درست ہے، میں پہلے وضاحت بھی کر چکا ہوں کہ جب مسلم لیگ نون کی پاپولیرٹی اور اس کو دیکھتے ہیں تو وہ شہباز شریف صاحب یا مریم نواز صاحبہ کی پاپولیرٹی نہیں، وہ پاپولیرٹی میاں نواز شریف صاحب کی ہے اور ان کی ہی جد و جہد ہے، ان کی ہی محنت اور ان کی ہی کوششیں، اور پی ایم ایل این کی صورت میں جو پارٹی بنی، جو ووٹ یا جتنی ان کی پاپولیرٹی یا وابستگی ہے وہ ان کے ساتھ ہی ہے. یہ مجھے بتائیے کہ یہ سوشل میڈیا ہے، یہ کسی لیڈر کی پاپولیرٹی میں کوئی اثر انداز ہو سکتا ہے؟ یہ دیکھیں، سوشل میڈیا لیڈر کی پاپولیرٹی پہ ضرور اس کا ایک
इफेक्ट है, एक इम्पैक्ट है, क्योंकि अब आप यूँ समझें कि जो आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है या प्रिंट मीडिया है, उन पे तो एक आपकी पैमरा है या एक पॉलिसी है, चैनल्स की पॉलिसी है, या कह लें कि रियासती उन पे पॉलिसियाँ, उनके तहत सोशल मीडिया जो है वो टोटली एक इंडिपेंडेंट राय उस पर चल रही होती है। तो वो उसका इम्पैक्ट लोगों में पॉपुलैरिटी का या उनकी राय का बिल्कुल है। जी नाज़रीन इकराम, आपने देखा कि रिपब्लिक पॉलिसी का जो सर्वे था वो आपको पेश किया गया। उसकी जो लीडर जितना पॉपुलर है अवाम में, वो बताने की कोशिश की गई। याद रहे कि जो सर्वे है ये एक हतमी नहीं होता, ये जो है ये एक अंदाज़ा है कि आपको किस तरह के जो लोग मिलते हैं सर्वे के वक़्त। और ज़ाहिर है आपने सिर्फ यूनियन काउंसिल का बहुत छोटा एक सैंपल है कि बहुत ज़्यादा लोगों में से सिर्फ 25 लोगों को या 25 के करीब लोगों को आपने पूछा है। तो ये हतमी नहीं है, ये तब्दील हो सकता है। कोशिश की है रिपब्लिक पॉलिसी ने कि जो सामने आए राय वो आप तक पहुँचाई जाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़। खुदा हाफिज़।